सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तग़फिरुल्लाह। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज 16 अप्रैल 2023 को संडे के दिन हमारी ये कुरान क्लास नंबर 148 मुनअक़िद होने जा रही है। पिछली दफ़ा कुरान क्लास नंबर 59 के ऊपर हमारी गुफ्तगू कंक्लूड हुई थी। आज इंशाअल्लाह 60 नंबर आयत से स्टार्ट लेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा ज़न्नुल लज़ीना यफ्तरून अलल्लाहिल कज़िब यौमल क़ियामह। और क्या गुमान है उन लोगों का जो झूठ बांधा करते थे दुनिया की जिंदगी में अल्लाह की जात पर कि क़यामत के दिन उनका क्या हाल होगा। और ये आयत रिलेटेड है पिछली आयत के साथ कि जिसमें मुशरिकीन अरब ने और यहूद व नसारा ने अपनी खुद साख्ता शरीयत बना ली थी, अपनी मर्जी से चीज़ों को हलाल और हराम डिक्लेयर करते थे। उसके वईद के तौर पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि इनका क्या गुमान है कि इन्हें तो पता था कि ये सब कुछ अपनी मर्जी से कर रहे हैं और इनके इन मामलात का कोई लेना देना नहीं है अल्लाह ताला की वही के साथ। तो अब ये क्या गुमान करते हैं कि इनके साथ आखिरत में क्या होने वाला है, यानी इन्हें अपने अंजाम का खुद पता है। इन्नल्लाहा लज़ू फ़ज़लिन अलन नास, बेशक अल्लाह ताला बिल ज़रूर फजल फरमाने वाला है लोगों पर। वलाकिन्न अक्सरहुम ला यशकुरून, लेकिन अक्सर लोग शुक्रगुजारी की रविश इख्तियार नहीं करते। यानी अल्लाह ताला को कोई खुशी महसूस नहीं होती किसी को अजाब देकर या अपने नाफरमानों को आग में फेंक कर। अल्लाह तो चाहता है कि फजल फरमाए, लेकिन लोग नाशुक्री की रविश इख्तियार करते हैं। नाशुक्री ये है कि पूरे का पूरा दीन ही शुक्रगुजारी है। आंखों का शुक्र ये है कि अल्लाह की नाफरमानी में ना उठे, ताबे फरमान रहे। हाथों का शुक्र ये है कि हाथ हलाल काम की तरफ बढ़े, हराम काम की तरफ ना बढ़े। पाँव का शुक्र ये है कि पाँव हलाल की तरफ बढ़े, हराम से इज्तनाब करें। पेट का शुक्र यह है कि पेट में हलाल डाला जाए, हराम ना डाला जाए। तो पूरे का पूरा दीन शुक्रगुजारी है। इसीलिए जामिया तिरमिज़ी में सुनन नसाई में हदीस मौजूद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ इब्न जबल को ये नसीहत की थी कि फ़र्ज़ नमाज के बाद कभी भी ये दुआ मांगना ना छोड़ना। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अल्लाहुम्मा के साथ भी है और रब्बी आइन्नी, ये इस लफ्ज के साथ भी है, दोनों दुरुस्त है। अल्लाह, अल्लाहुम्मा आइन्नी, मैं मदद मांगता हूँ तुझसे इस मामले में, अपने हक में, अला ज़िक्रिका व शुक्रिका, कि मैं तेरा जिक्र करता रहूँ, तेरा शुक्र अदा करता रहूँ, व हुस्न इबादतिक, और इबादत को आसान तरीके से। देखें, एक तो है कि टोटल पूरा करना। मैं कहता हूँ ये जो तीसरा मामला है ना कि हुस्न अंदाज से इबादत करना, इसमें तो बड़े बड़े परहेजगार और नमाजी भी फेल हैं। उनकी भी ख्वाहिश होती है कि नमाज को उतार के परे फेंके। आप देख लें, देवबंद और बरेलवियों की मस्जिद में 4 से 5 मिनट के अंदर वो 4 रकतें जोर असर की पढ़ देते हैं। इशा में थोड़ा उन्होंने ऊंची आवाज में तिलावत करनी होती है तो वो भी 5 साढ़े 5 मिनट में। अंदाजा करें। और बुखारी मुस्लिम में हदीस है, अनस इब्न मालिक कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम जब हमें नमाज पढ़ाते थे ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू के बाद इतनी देर खड़े होते कि हम गुमान करते कि आप सजदे में जाना भूल गए, और 2 सजदों के दरमियान इतनी देर बैठते गोया कि हम गुमान करते कि आप दूसरे सजदे में जाना भूल गए। ये नफली इबादत की बात नहीं हो रही है। हाँ, ये ना समझिएगा कि नफली इबादत की बात हो रही है, फर्ज नमाज की। और बुखारी मुस्लिम में हदीस है, अनस इब्न मालिक कहते हैं कि क़ियाम और तशहुद को छोड़ के नबी इस्लाम की बाकी जितनी नमाज के अरकान है ना, वो बराबर होते थे। यानी जितना आप रुकू करते थे ना, उतना ही रुकू के बाद खड़ा होते थे कौमे में, और जितना लंबा सजदा करते थे ना, उतना ही 2 सजदों के दरमियान बैठा करते थे। अब वो रुकू और सजदे कितने होते थे वो सुनन नसाई में मौजूद है। अनस इब्न मालिक कहते हैं कि हम नबी इस्लाम के पीछे नमाज में रुकू और सजदे की तस्बीहात 10-10 तक शुमार कर लिया करते थे। जी,
3 تو آخری درجہ ہے، 10 تسبیحات. تو اس سے جو میں نے کیلکولیشن کی ہے نا، نبی علیہ السلام کی ظہر اور عصر کی نماز بھی ایٹ لیسٹ 20 سے 25 منٹ کی ہوتی تھی، اور فجر اور عشاء تو پونے گھنٹے کی. لیکن آخری درجے کی بھی پڑھی جائے اگر، جو خود اللہ کے نبی نے اجازت دی ہے نا، ظاہر ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا نا 3 تسبیحات کا، جامعہ ترمذی میں بھی، مصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے کہ کم از کم 3 تسبیحات. آخری درجے میں بھی آپ نماز ادا کریں نا تو 2 رکعتوں کے لیے کم از کم 6 منٹ چاہیے آپ کو، 5 سے 6 منٹ، اور 4 رکعتوں کے لیے کم از کم 9 سے 11 منٹ چاہیے آپ. چلیں آپ وہ 25 منٹ والی نہیں پڑھ سکتے، کم از کم 9 سے 11 منٹ والی تو 4 رکعتیں پڑھیں نا، جن میں آپ تسبیحات کا اہتمام کریں. آپ قرآن کی قرات اس طرح کی کریں کہ آپ کو خود سمجھ بھی آ رہا ہو کہ آپ کیا اللہ سے مانگ رہے ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ 2 منٹ میں پڑھ کے. اور سب سے بڑا جو شیطان کا وسوسہ یہ ہے نا کہ آپ اس حالت میں نماز سٹارٹ کریں کہ آپ یہ سوچیں کہ میں نے اتنی دیر تک ختم کرنی ہے، پھر تو ظاہر ہے کہ پوری کی پوری نماز ہی آپ کی فارغ ہوگی. آپ کی نماز اس ڈرائیور کی مانند ہے کہ جو اوور سپیڈنگ کر رہا ہے اس چکر میں کہ میں ٹائم پہ پہنچ جاؤں. اور ایسے لوگوں کے لیے سڑک کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ کبھی نہ پہنچنے سے دیر سے پہنچنا بہتر ہے. ہاں، تو کبھی نماز نہ پڑھنے سے آہستہ نماز پڑھنا بہتر ہے. وہ تو قبول ہی نہیں ہونی. مسند احمد میں حدیث ہے سب سے بدترین چور وہ ہے جو نماز میں چوری کرتا ہے. پوچھا گیا کون سا چور ہے؟ فرمایا جو رکوع اور سجدے جو ہے وہ اس طرح کرتے ہیں صرف ٹھونگے ماری جاتی ہیں فوراً سے. کئی لوگ تو قوما کرتے ہی نہیں، رکوع کے بعد صحیح طریقے سے کھڑے ہی نہیں ہوتے، 2 سجدوں کے درمیان بیٹھتے ہی نہیں، تسبیحات تو آتے ہی کوئی نہیں. تو یہ ایک بڑا کریٹیکل ایشو ہے. شکر سے میں نے سٹارٹ لیا تھا، تو شکر یہ ہے کہ آپ نے ذوق و شوق کے ساتھ عبادت کرنی ہے. اللہم اعنی، اے اللہ میری مدد فرما، علی ذکری کا، کہ میں تیرا ذکر کرتا رہوں، و شکری کا، اور تیرا شکر ادا کرتا رہوں، و حسن عبادتک، اور عبادت جو بھی کروں نا حسن عبادت کا حسن اس میں نظر آنا چاہیے، ایسی میں عبادت کروں. اور اس کے لیے پھر پروٹوکول کے ساتھ آپ کو عبادت کرنی ہو. بڑی شاندار ایک آیت آ رہی ہے اسپیسیفکلی نبی علیہ السلام اور ان کے جانثار ساتھیوں اور اہل ایمان کے لیے، تاکہ انہیں یہ یقین آ جائے کہ وہ جو کچھ اللہ کے لیے کر رہے ہیں نا، اللہ تعالیٰ ہر لمحے میں انہیں دیکھ رہا ہے. جب آپ کی ایک کیفیت ہو کہ جس کے لیے آپ مشقت اٹھا رہے ہیں وہ آپ کو اس وقت لائیو دیکھ رہا ہے، تو وہ تکلیف جھیلنا آپ کے لیے آسان ہو جاتی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے کانسیپٹ دیا ہے. آپ دنیا میں بھی جس دوست کے لیے قربانی کر رہے ہیں نا، اور عین اس تکلیف میں وہ دوست آپ کو دیکھ رہا ہو کہ اس کو میری وجہ سے یہ تکلیف اٹھانی پڑ رہی ہے، تو آپ کو وہ تکلیف اٹھانا آسان ہو جاتا ہے کہ جس کے لیے کر رہا تھا اسے تو پتا چل گیا آج میں نے اپنی دوستی منوا لی اس سے. اور دنیا میں ساری دوستیاں اسی بنیاد پہ چل رہی ہیں. خاوند پوری زندگی اپنی بیوی کو یہ بتانے کی کوشش کرتا رہتا ہے میں تیرے ساتھ مخلص ہوں، بیوی اپنے خاوند کو بتانے کی کوشش کرتی رہتی ہے. اور کبھی زندگی میں کبھی کبھار اس طرح کے لمحات بھی آتے ہیں کہ وہ این ایونٹ یہ ڈیسائیڈ کر دیتا ہے کہ آج جو ہے نا میرے خاوند نے میرے لیے سٹینڈ لیا ہے، یا آج میری بیوی نے میرے لیے سٹینڈ لیا ہے. وہ ایک لمحہ آپ کی پوری زندگی کے اوپر بھاری ہوتا ہے، کیونکہ آپ منوانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور وہ تکلیف گزارنا بھی آپ پہ آسان ہو جاتا ہے.